औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबर उर्दू स्टोरी यूट्यूब चैनल पर तमाम नाज़रीन और हाज़रीन को खुश आमदीद कहते हैं और आपकी पेशे खिदमत है ज़ेरिक ज़न, जो कि लिखा है शकील अहमद चौहान ने, और आज हम आपके लिए इसकी किस्त लेकर आए हैं 9वीं। नादरा के ऑफिस से निकलते हुए इतरत ने हतमी लहजे में कहा, आप मुझे पासपोर्ट ऑफिस छोड़कर सीधा फैक्ट्री जाएंगे। मैं आपको अकेले छोड़कर नहीं जा सकता। ज़रार ने भी अपना फैसला सुना दिया। इतरत ने कोई जवाब नहीं दिया। वो कार में बैठ गए। ज़रार कार चलाने लगा। इतरत उसके साथ खामोश बैठी थी। रेलवे स्टेशन के पास से गुजरते हुए ज़रार बेतकल्लफी से बोला, अच्छा यार, चला जाऊंगा फैक्ट्री। इतरत ने संजीदगी से ज़रार की तरफ देखा, फिर हंसने लगी। ज़रार थोड़ी झिझक के साथ पूछा, ये गुस्से वाली हंसी है या अकेले में आप मुझे यारे जाने जिगर कुछ भी बोल सकते हो। इतरत ने मोहब्बत भरी नजरों के साथ इजाजत दे दी। रावी का पुराना टोल प्लाजा पार करते ही इतरत ने कहा, दूसरी साइड पर ऑफिस है, आप मुझे इधर ही उतार दें। पासपोर्ट ऑफिस के सामने उतार कर सीधा फैक्ट्री चला जाऊंगा, ज़रार ने बताया। फैक्ट्री के बाद आप क्लिफ्टन रावी आ जाइएगा, फिर घर चलेंगे। इतरत ने कहा, सुबह घर से निकलते हुए प्रोग्राम बनाया था आपने। ज़रार ने मेट्रो बस स्टेशन शादरा के पहले स्टॉप से यू टर्न लेते हुए कहा। इतरत ने गौर से ज़रार की तरफ देखा, क्या देख रही हो यहाँ? अपनी जान को, इतरत ने बताया। आप एक्सीडेंट करवा के ही छोड़ेंगे। ज़रार ने पासपोर्ट ऑफिस के सामने ब्रेक लगाते हुए कहा, गाड़ी एहतियात से चलाइएगा, इतरत बोली। ज़रार ने पिछली सीट से फाइल उठाकर इतरत को देते हुए कहा, ठीक है यार। इतरत ने अपनी मुस्कुराहट को नकाब से छुपाया और कार से उतर गई। जब तक वो ऑफिस के अंदर दाखिल ना हुई, ज़रार उसे देखता रहा। 15 दिन बाद ज़रार और इतरत इशा के बाद मियाँ जी से मिलने के लिए गए। उन्हें देखते ही मियाँ जी खड़े होते हुए बोल उठे, मेरे भाग जाग गए, मेरी बेटी मुझे मिलने आई है। मियाँ जी, मैं भी साथ हूँ, ज़रार ने मुस्कुराते हुए बताया। तुम तो हो ही मतलबी आदमी। मियाँ जी ने इतरत के सर पर हाथ फेरने के बाद उसी शफकत के साथ ज़रार के कंधे पर भी थपकी दी। कैसे मतलबी मियाँ जी? इतरत ने पूछा। मियाँ जी ने बैठने का इशारा करते हुए कहा, निकाह के बाद ये आज आया है मेरे पास। इतरत ने ज़रार को घूरी डालते हुए कहा, मेरे पूछने पर आपने कहा था मैं मियाँ जी की तरफ चक्कर लगाता रहता हूँ। ऐसा ही बोल दिया होगा, चलो कोई बात नहीं। मियाँ जी ने बात का रुख बदलने के साथ साथ इतरत से सवाल किया, तुम किधर मसरूफ हो आजकल? तुमने भी चक्कर नहीं लगाया? मियाँ जी, उनका एक प्लाजा खाली हुआ था डिफेंस में, मैंने सोचा मौका अच्छा है, मैंने उसी प्लाजे में बुटीक खोल ली है। मैंने बड़ी मुखालफत की थी। ज़रार जल्दी से कहा, वो क्यों? मियाँ जी ने पूछा। इनको कमाने की क्या ज़रूरत है, मैं जो हूँ, ज़रार ने बड़े फख्र से कहा था। मियाँ जी हल्का सा मुस्कुराए, फिर संजीदगी के साथ ज़रार से मुखातब होते हुए, ज़रार बेटा, तुम जमा करने के लिए कमाते हो और ये तकसीम करने के लिए।
ज़रार मियाँ के जुमले पर गौर करने लगा। वज़ीर टुकर किधर हो भाई? मियाँ जी ने आवाज़ दी। लांगरी हाथ जोड़े हाजिर हो गया। लांगरी ने पूछा, हुक्म मियाँ जी? तब बेटी आई है, कोई चाय पानी लाओ। मियाँ जी के कहने के बाद लांगरी ने उससे भी ज्यादा कीदत से इतरत से पूछा, हुक्म बीबी, क्या पेश करूं? वजीर जी, वो कहवा पिला दो, इतर ने फरमाइश कर दी। लांगरी बड़े अदब के साथ उठते पांव वहां से चला गया। ज़रार अब भी कुछ सोच रहा था। इतर ने उसे देखने के बाद पूछा, मियाँ जी, जैसी मोहब्बत आपके और अम्मा जी के बीच थी वैसी मियाँ बीवी के दरमियान कैसे पैदा हो सकती है? मर्द सख्ती करने के बावजूद औरत से मोहब्बत की उम्मीद रखता है और औरत दिमाग से मर्द को ज़ेर करना चाहती है। इतर ने मियाँ जी के जुमले पर गौर करने के बाद खनकती आवाज में कहा, आप दनाई की नफी कर रहे हैं। मियाँ जी मुस्कुराए, फिर बड़ी शास्त्री से कहने लगे, दनाई की नहीं, मर्द के मुकाबले में औरत के दिमाग की नफी कर रहा हूँ। औरत के दिमाग का वजन मर्द के दिमाग के मुकाबले में कम होता है। इतत बेटी, आप ये साबित करना चाहते हैं कि औरत कम अकल है? इतर ने तुश लहजे में जवाब दिया, हरगिज नहीं। बात मोहब्बत से चली थी और मोहब्बत का तो अकल से ताल्लुक ही नहीं है। औरत का मर्द के मुकाबले में दिमाग का वजन ज़रूर कम है, मगर दिल की वुसअत बहुत ज़्यादा है। ज़रार कभी इतरत को देखता, कभी मियाँ जी पर नज़र डालता। मियाँ जी अपनी गर्दन को हिलाते हुए बोले, मर्द सख्ती की जगह नरमी से पेश आए और औरत दिमाग की बजाय दिल से काम ले, फिर पैदा होती है मोहब्बत। इतरत मियाँ जी के लफ्ज़ों पर गौर कर रही थी। वो किसी नुक्ते की तलाश में थी। इसी दौरान लांगड़ी कहवा ले आया। उसने मियाँ जी से भी पहले इतरत को कहवा पेश किया। बीबी कहवा। इतर ने ट्रे में से चीनी की प्याली उठा ली। लांगड़ी मियाँ जी की तरफ बढ़ गया। जब वो ज़रार के सामने आया तो ज़रार को याद आया, मियाँ जी, हम तो मिठाई भी लाए थे। ज़रार ने कोट की जेब में से चाबी निकालकर लांगड़ी को देते हुए कहा, ये बटन दबाने से डिग्गी खुल जाएगी, उसमें से मिठाई की टोकरी उठा लाओ। लांगड़ी के जाते ही इतरत ने मियाँ जी से नजरें मिलाते हुए मानी खेज अंदाज में पूछा, मियाँ जी, आप अक्सर फकीरी की बातें करते हैं, आपके नजदीक फकीरी की तारीफ क्या है? मियाँ जी कबूतर की तरह अपनी गर्दन को हिलाने लगे। जरा तामल के बाद गोया हुए, ना तमा ना मना और ना ही जमा। इस जवाब पर इतरत गौर करने लगी। ज़रा ने अपनी लाइल्मी बता दी। समझ नहीं आई मियाँ जी। मियाँ जी ने इतरत की तरफ देखा जो सोच में गुम थी। थोड़ा सा तो वक़्फ़ किया, फिर कहने लगे, अपनी ज़ात से हिर्सो हवस को ख़त्म करना, अल्लाह के भेजे हुए सवाली को इनकार ना करना और मालो दौलत की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो जाना। लांगड़ी मिठाई लेकर आ गया। इस बार वो सबसे पहले मियाँ जी की तरफ गया था। उसने मिठाई की टोकरी मियाँ जी के सामने रखी और उल्टे पांव चला गया। फौरन ही वापस लौटा। उसके हाथ में मिट्टी की 3 छोटी प्लेटें थी। उसने मिठाई की टोकरी खोलकर मियाँ जी के सामने पेश की। मियाँ जी ने उसमें से बर्फी की एक डली मिट्टी की प्लेट में रख ली। लांगड़ी
زرار کی طرف چلا گیا۔ زرار نے ٹوکری میں سے 2 رسگلے نکال کر اپنی پیٹ میں رکھ لیے۔ لانگری نے قمیض کی جیب سے چابی نکال کر پیش کی، صاحب یہ۔ اس کے بعد لانگری عطرت کی طرف آیا۔ عطرت کی نظروں میں لانگری کے لیے محبت تھی، جبکہ لانگری کا انگ انگ عقیدت کی تسبیح جپ رہا تھا۔ عطرت نے ایک چمچم اٹھا کر اپنی پلیٹ میں رکھتے ہوئے حکم دیا، وزیر جی باقی بانٹ دو۔ لانگری ادب سے گردن ہلاتے ہوئے الٹے پاؤں حجرے سے نکل گیا۔ پرسوں ہم اللہ کے گھر جا رہے ہیں، زرار نے قہوے کا گھونٹ لینے کے بعد بڑے تفاخر سے بتایا۔ میاں جی کا چہرہ کھل اٹھا۔ وہ زرار کی طرف متوجہ ہو کر بتانے لگے، گھر، وہ اپنے کسی گھر میں نہیں رہتا، پھر بھی اپنے سب گھر والوں میں موجود ہے۔ میاں جی برفی کی ڈلی سے چھوٹا سا ٹکڑا توڑ کر اسے کھانے لگے، پھر قہوے کا ایک گھونٹ بھرا۔ عطرت خاموشی سے چمچم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کھانے کے بعد ساتھ ساتھ گرم قہوے سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ میاں جی نے عطرت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، عطرت بیٹی، آخر تمہیں عمرے پر جانے کے لیے محرم مل ہی گیا آپ کی دعاؤں سے۔ عطرت نے مختصر سا جواب دیا، زرار، تم اب عطرت کے محرم ہو۔ محرم اگر مرہم لگانے والا نہ ہو تو اسے من کا مجرم بننے میں دیر نہیں لگتی۔ ہمیشہ عطرت سے نرمی سے پیش آنا، پھر سختی تمہاری زندگی میں نہیں آ سکتی۔ میاں جی کے خاموش ہوتے ہی زرار سوچ میں پڑ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتا، عطرت بول پڑی، میاں جی کوئی نصیحت مجھے بھی کر دیں۔ میاں جی گردن جھکائے تھوڑی دیر مسکراتے رہے، پھر گردن اٹھا کر کہنے لگے، محبت اگر خدمت سے خالی ہو پھر وہ صرف 4 حروف کا مجموعہ رہ جاتی ہے۔ اپنے بندوں سے محبت کرنے والوں کو بھی یہی وہ اپنا عشق عطا کرتا ہے۔ بندگی تو عشق کے چہرے کا جومر ہے۔ میاں جی بہت رات ہو گئی ہے، اب ہمیں اجازت دیں، زرار نے کہا۔ میاں جی اپنی نشست سے کھڑے ہونے کے بعد بولے، رات سورج کی غیر حاضری کا نام ہے۔ میاں جی حجرے سے باہر نکل آئے۔ ڈیرے کے صحن میں الاؤ جل رہا تھا۔ میاں جی کے 8-10 عقیدت مند الاؤ تاپ رہے تھے۔ ملنگ سب سے بے نیاز برگد کے پیڑ کے نیچے اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ میاں جی کو دیکھتے ہی سب ادباً کھڑے ہو گئے۔ میاں جی ڈیرے کے دروازے سے باہر نکل کر کھڑے ہو گئے۔ کار تھوڑی دور کھڑی تھی۔ اجازت؟ میاں جی، زرار نے پوچھا۔ میاں جی نے زرار کو گلے سے لگا لیا۔ چند لمحوں بعد خود سے الگ کرتے ہوئے کہنے لگے، خیر سے جاؤ۔ زرار نے عطرت کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ عطرت نے کہا، آج گاڑی میں بیٹھے، میں 2 منٹ میں آئی۔ زرار کار کی طرف چل پڑا۔ جب وہ کار میں بیٹھ گیا تو عطرت نے بڑے ادب کے ساتھ میاں جی کو مخاطب کیا، میاں جی، آپ سے ہمیشہ ترش لہجے میں بات کی۔ آپ میرے لیے باپ سے بڑھ کر ہیں، اس لیے آپ کو کبھی ابا نہیں کہا۔ میں نے زندگی میں کبھی کسی کا احسان نہیں رکھا، مگر آپ کے احسان چکا نہیں سکی۔ عطرت پھٹ پھڑاتے ہوئے میاں جی کے سینے سے لگ گئی۔ پھر اس کے ہونٹوں سے یہ الفاظ نکلے، میاں جی میری گستاخیاں معاف کر دیجیے گا۔ عطرت کے گالوں پر اس کے آنسو رس
رقص کر رہے تھے۔ میاں جی نے فرط محبت کے ساتھ عطرت کا سر سے بوسہ لیا، پھر گردن اٹھا کر ستاروں سے بھرے آسمان کی طرف دیکھ کر نم آواز میں دعا دی، یا اللہ کملی والے کے صدقے اس بچی کو لمبی بابرکت عمر عطا کر دے۔ میاں جی سے الگ ہوتے ہوئے عطرت نے کہا، اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔ میاں جی نے سر پر پیار دیا، عطرت کار کی طرف چل دی۔ میاں جی اسی مقام پر کھڑے تھے۔ کار میں بیٹھنے سے پہلے عطرت نے پلٹ کر میاں جی کو نظر بھر کے دیکھا، پھر کار میں بیٹھ گئی۔ آپ رو رہی ہیں؟ زرار نے فکر مندی سے پوچھا۔ جی، عطرت نے کار چلانے کا اشارہ کرتے ہوئے زرار سے کہا۔ جب تک زرار کی کار میاں جی کی نظروں سے اوجھل نہ ہوئی، اسی مقام پر کھڑے رہے۔ رو کیوں رہی ہو؟ زرار نے عطرت کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ عطرت نے ٹشو کی مدد سے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بتایا، بس دل بھر آیا تھا۔ زرار نے مسکراتے ہوئے پوچھا، مجھ سے دل تو نہیں بھر گیا؟ عطرت نے نظر بھر کے زرار کو دیکھا تو ہلکی سی شرمندگی کے ساتھ کہنے لگا، اب آپ سے کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ عطرت نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ ونڈ اسکرین سے آگے سڑک کی طرف دیکھنے لگی۔ آپ نے میری دولت کی وجہ سے مجھ سے شادی نہیں کی، زرار نے عطرت کو دیکھے بغیر یقین کے ساتھ کہا تھا۔ عطرت بھی دیکھے بغیر ہی پوچھا، پھر کیوں؟ جیسے بندے سے محبت بھی نہیں ہو سکتی۔ محبت کیوں نہیں ہو سکتی؟ عطرت نے بڑی سنجیدگی سے سوال کیا۔ آپ اتنی نیک اور محض۔ زرار نے سڑک سے نظریں ہٹا کر عطرت کو دیکھا تھا۔ عطرت نے بھی اسے دیکھتے ہوئے بتایا، نیک بننے کے لیے نیت پہلی شرط ہے۔ اگلے دن عطرت نے شوکت خانم ہسپتال سے اپنا ماہانہ چیک اپ کروایا، مہینے کی دوا لی۔ اس سے اگلے دن وہ دونوں عمرے کے لیے روانہ ہو گئے۔ رات 10 بجے مکہ مکرمہ کے ایک ہوٹل میں سامان رکھنے کے بعد ہوٹل کی انتظامیہ نے ان دونوں کو اپنے ہوٹل کا ایک وزٹنگ کارڈ تھما دیا تھا۔ ہوٹل سے نکلتے ہی عطرت دیوانہ وار حرم کی طرف تیز تیز قدموں سے چل جا رہی تھی۔ زرار کو اس کے ساتھ قدم ملانے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ ہمیشہ معتدل چال چلنے والی عطرت کے قدم جلد سے جلد اس مقام پر پہنچنے کا شرف حاصل کرنا چاہتے تھے جہاں سب جہانوں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طواف کیے تھے۔ وہ دونوں باب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حرم کے اندر داخل ہوئے۔ خانہ کعبہ پر پہلی نظر پڑتا ہی عطرت کا دل دہل گیا۔ وہ ایک ستون کا سہارا لے کر اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ پھر بھی دل کی دھڑکن تیز رہی تو عطرت نے آنکھیں بند کرتے ہوئے زرار کا ہاتھ تھام لیا۔ جب عطرت کے دل کو سکون ملا تو اس کے دل سے ایک ہوک اٹھی۔ یکا یک اسے اپنے اندر ایک نور کا حالہ اترتا ہوا محسوس ہوا۔ پھر ترکی بترکی اس کے سارے اندیشے دھوئیں کی طرح اس کے دل سے اڑنے لگے۔ زرار نے اپنے برابر کھڑی عطرت کو غور سے دیکھا۔ وہ کسی اور ہی دنیا میں تھی۔ ہجوم میں زرار اس کی ڈھال بن گیا تھا۔ کچھ دیر بعد عطرت نے آنکھیں کھولی تو اسے اپنے کافی سارے سوالوں کے جواب مل چکے۔ ان میں سے
یہ بھی تھا، عورت کے ساتھ محرم کیوں ضروری ہے؟ وہ اپنے محرم کی طرف دیکھ کر فاتحانہ انداز میں مسکرائی، پھر اس کا ہاتھ تھامے ہوئے طواف کی غرض سے اس کے قدم خانہ کعبہ کی طرف بڑھے۔ عمرے کی سعادت حاصل کرتے کرتے فجر کا وقت ہو گیا تھا۔ حرم میں فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد ہی وہ ہوٹل لوٹے تھے۔ اپنے کمرے میں پہنچتے ہی زرار بول اٹھا، مجھے افسوس ہے، میں اس جگہ پہلے کیوں نہیں آیا؟ فطرت کے چہرے پر اطمینان تھا، جیسے کچھ پا لیا ہو، جبکہ زرار میں تڑپ تھی کچھ پانے کی۔ فطرت نے سوٹ کیس سے اپنے اور زرار کے کپڑے نکالے، واش روم میں چلی گئی۔ واپس لوٹی تو اس نے احرام کی جگہ سفید سوتی شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ زرار نے فطرت کو اپنا احرام سیدھا کر کے سوٹ کیس میں رکھتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا، کل نہیں عمرہ کرنا کیا؟ فطرت نے بولتی آنکھوں کے ساتھ زرار کو دیکھا تو وہ فٹ سے بول اٹھا، میں نے پاکستان سے آئے ہوئے ایک مولوی صاحب سے ساری معلومات لے لی ہیں۔ انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ ہم مسجد عائشہ سے احرام باندھ کر پھر عمرہ کر سکتے ہیں۔ دوسرا کلمہ سنائیں، فطرت نے کہا تو زرار نے دوسرا کلمہ سنا دیا۔ اب تیسرا، زرار نے تیسرا کلمہ بھی ٹھیک ٹھیک سنا دیا۔ آج ہم چوتھا کلمہ یاد کریں گے، یہ پکڑیں اور پہلے مجھ سے سنیں۔ فطرت نے ایک چھوٹی اسلامی کتاب زرار کو پکڑانے کے بعد چوتھا کلمہ سنا دیا۔ فطرت نے زرار سے اشارے سے کتاب مانگی تو وہ کتاب دیتے ہوئے بچوں کی طرح گلہ کرتے ہوئے بولا، یاد کرایا نہیں تو سناؤں گا کہاں سے؟ آپ پہلے احرام کھول دیں، فطرت نے کہا۔ زرار واش روم چلا گیا۔ جب وہ واپس لوٹا تو فطرت نے اپنے ساتھ بس سفید سکارف باندھ لیا تھا۔ چلے، بھوک لگی ہے، ناشتہ کر آتے ہیں۔ یہاں فطرت نے فٹ سے کہہ دیا۔ زرار نے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے منہ بنا کر کہا، میں تو پہلے ہی بہت تھک گیا ہوں، چلیں اٹھے نا۔ فطرت نے زرار کو بازو سے پکڑ کر اٹھایا۔ بیڈ روم سے نکلتے ہوئے زرار برا سا منہ بنا کر بولا، کہا بھی تھا سٹار پیکج لے لیتے ہیں، مگر آپ کو تو اکانومی ہی لیتا تھا۔ ہمارا ہوٹل خانہ کعبہ سے کتنی دور ہے؟ سٹار پیکج والے کعبہ کے سامنے کلاک ٹاور میں رہائش دے رہے تھے۔ طے یہ پایا تھا عمرہ اپنے اپنے پیسوں سے کریں گے۔ فطرت نے اپنی شرط یاد کرائی۔ زرار نے لفٹ کا بٹن دبانے کے بعد فطرت کی طرف دیکھا، پھر دھیرے سے بولا، آپ مجھے اپنا نہیں سمجھتی کیا؟ خود کو سونپ دیا ہے آپ کو۔ فطرت نے لفٹ کے کھلے ہوئے دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں خالی لفٹ میں چڑھ گئے۔ پھر میرے پیسوں سے عمرہ کیوں نہیں کیا؟ زرار نے شکوے سے پوچھا۔ سالوں سے عمرے کے لیے پیسے جوڑ رہی تھی، اگر میری کسی غریب سے شادی ہو جاتی تو وہ عمرے کے پیسے کہاں سے لاتا؟ فطرت نے زرار کے شکوے سے بھرے لہجے کا بڑی مٹھاس سے جواب دیا۔ زرار کچھ کہنے ہی والا تھا کہ فطرت بول پڑی، آج ہم نے یہاں کی سمز بھی لینی ہے۔ لفٹ کا دروازہ کھلا، چند افراد اس میں سوار ہوئے۔ فطرت نے زرار کا بازو پکڑ لیا۔ گراؤنڈ فلور پر لفٹ کا پھر سے دروازہ کھلا۔ سب کے نکلنے کے بعد وہ لفٹ سے باہر آئے۔ ہوٹل کے اندر داخل ہوتے ہوئے ایک جوڑے کے ہاتھ میں ناشتے والا پارسل دیکھ کر فطرت نے خاتون سے پوچھا، ناشتہ کدھر سے لائی ہیں آپ؟
हम तो कराची दरबार से लाते हैं, दूसरे होटलों का तो मुझसे खाया ही नहीं जाता, एकदम फीका फीका। खातून ने पता बताने की बजाय अपनी पसंद बताना शुरू कर दी थी। कराची दरबार किधर है? इतने ने पूछा। बाहर निकले, उल्टे हाथ फिर सीधे चलते जाएं, बड़ी सड़क पर आपको कराची दरबार नजर आ जाएगा। शुक्रिया बोलकर इतरत चल पड़ी। नाश्ता करके हम सो जाएंगे, 12 बजे उठकर मस्जिद आयशा जाएंगे, वहां से एहराम बांधकर सीधा हरम वापसी। ईशा की नमाज पढ़कर ही हम होटल वापस आएंगे। ज़रार ने सारे दिन का शेड्यूल बताया तो इतर मुस्कुरा दी। नाश्ते का पार्सल लाने की बजाय इतर ने रेस्टोरेंट में ही नाश्ता करने को तरजीह दी। नाश्ते के बाद अपने होटल लौट आए। सोने से पहले इतर ने खुद भी दांत साफ किए और ज़रार से भी ब्रश करवाया। जब वो अपने बेड पर सोने के लिए लेट चुके तो इतर ने उसकी तरफ मुंह करके पूछा, अपनी राय दे सकती हूँ क्या? किस बारे में? उम्र के बारे में। इतर ने कहा। ज़रार ने नींद से भरी आंखों के साथ बोलने का इशारा किया। दीन के बहुत सारे मामलात की तरह उम्रे के हवाले से भी हमारे उलमा में इख्तिलाफ पाया जाता है। इतरत के बताने पर ज़रार ने आंखें पूरी तरह से खोलने की कोशिश करते हुए पूछा, कैसा इख्तिलाफ? कुछ कहते हैं एक सफर में एक ही उम्रा करना चाहिए, कुछ कहते हैं जितने मर्जी करें। इतरत के सांस लेते ही ज़रार ने फट से पूछ लिया, आप क्या कहती हैं? मैं किसी इख्तिलाफी मसले में कभी नहीं पड़ी। सबकी दलीलें सुनने के बाद जो बात मुझे समझ आती है उसके मुताबिक अमल कर लेती हूँ। ज़रार ने उठकर बैठते हुए पूछा, आप किस पर अमल करेंगी? इतरत भी बैठ गई, फिर आंखें बंद करके कहने लगी, खाना काबा जमीन के ऐन मरकज में है। जमीन सदियों से घूमती चली जा रही है। मुझे तो ऐसा लगता है जैसे जमीन खाना काबा के गिर्द ही घूम रही हो। कभी कभी तो मुझ ऐसे भी महसूस होने लगता है जैसे ये सारी कायनात ही खाना काबा का तवाफ कर रही है। सारी कायनात इस घर का तवाफ कर रही है। इतरत आंखें बंद करके अपनी शहादत वाली उंगली को मदार की तरह घुमाने लगी। ज़रार को कुछ तशवीश लाहक हुई तो उसने जल्दी से अपने बेड से उठकर इतरत के कंधे पर हाथ रखते हुए पूछा, आप ठीक तो हो ना? इतर ने मुस्कुराते हुए आंखें खोल दी, फिर बड़े एतमाद से बोली, अब तो बिल्कुल ठीक हूँ। ज़रार के चेहरे पर अब तशवीश की जगह कुछ और ही था। वो इतरत को समझाने के चक्कर में खुद उलझ बैठा था। वो हम उम्रे की बात कर रहे थे। ज़रार ने अपने बेड पर वापस बैठते हुए बताया, मैं तो उम्रा कर चुकी हूँ। आप अगर मज़ीद उम्रे करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। इतरत ने आराम से अपनी राय दी। ज़रार पिछले 12 घंटों में इतरत की शख्सियत के चंद पुरस्कार पहलू देख चुका था। ज़रार ने नपे तुले अंदाज में सवाल किया, मैं उम्रा करूँगा तो आप क्या करेंगे? तवाफ करूँगी। और क्या? इतरत ने मोदबाना अंदाज में बताया, मैं भी तवाफ ही करूँगा। ज़रार ने दबी सी आवाज में कहा।
Thanks for watching this episode of Zerik Zan, episode number 9. We will bring a great entertainment for you. Please, thanks for your watching. Allah Hafiz. Shabba Khair.